अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं कामरान गुल, कवरेज न्यूज़ HGTV पर। नाजरीन, सियासी हलकों में बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है, बहुत ज़्यादा चहमगोइयाँ हो रही हैं, बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं, क्योंकि मैं कवरेज न्यूज़ HGTV के प्लेटफॉर्म से एक बड़ी अहम खबर आपको ये दे दूँ कि मुतवक्के हैं और बहुत जल्द हो सकता है कि जो इलेक्शन है आने वाले वो बहुत जल्द हो जाएं, यानी कि इलेक्शन 2023 की बजाय 2022 में मुतवक्को हैं। सियासी हलकों में बहुत हलचल है इस बात को लेकर, और आप सब जानते हैं कि किस तरह मुल्क में जलसे हो रहे हैं, रैलियां हो रही हैं, बड़े बड़े खिताबात हो रहे हैं, एक दूसरों पर इल्ज़ाम तराशियाँ हो रही हैं। इन्हीं सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए आज हमारे प्रोग्राम में जो शामिल गुफ्तगू हैं, बहुत मेहनती शख्सियत के मालिक हैं, मैं बहुत अच्छी तरह उनको जानता हूँ और काफ़ी हमारी मुलाकातें भी रही हैं, और अब अल्लाह ने बहुत ज़्यादा इज़्ज़तों से नवाजा है और बहुत मसरूफ़ उनका वक्त है, और इसी मसरूफ़ियत में से हमने उनसे थोड़ा सा अपने चैनल के लिए टाइम लिया है, और उनका हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अपने बहुत कीमती वक्त में से कवरेज न्यूज़ HGTV पर अपना वक्त निकाला। मैं उनको अपने प्रोग्राम इजहार ख्याल में खुश आमदीद कहता हूँ। जी, मैं जिक्र कर रहा हूँ मेंबर कौमी असम्बली, जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है। मैं बात कर रहा हूँ सीनियर रहनुमा कादिर खान मंदोखैल साहब की। हालिया ताज़ा तरीन उन्होंने इलेक्शन जीता है NA 249 का, आपसे कोई 2 से ढाई महीने पहले। मैं कादिर खान मंदोखैल भाई आपको खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम इजहार ख्याल में। कादिर भाई, ये जो अमेरिका ने पिछले 20 सालों में अफगानिस्तान में जो बीज बोया है, उसे क्या मिला? ये बीज बो के शरंगेजी का, नफरत का कुछ हासिल हुआ या नहीं? आप ज्यादा बेहतर जानते हैं। कामरान भाई, बात यह है कि 20 साल जो अमेरिका ने वहाँ पे बीज बोया था वो सब के सब जो ना वो नाकारा था, और ये पहले से पता था अफगान अवाम को, और जो इनके मुलाजमीन थे उनको पता है कि जिस दिन अमेरिका में जाना है कोई तालिबान के सामने टिक नहीं सकेंगे। और उसकी वजह मेन ये है कि अफगान अवाम जो है ना, जो भी है, चाहे किसी जबान से ताल्लुक हो उनका, वो अपनी सरजमीन पे किसी गैर मुल्की को बर्दाश्त नहीं कर सकते। और ये तारीख आज से नहीं है, ये तारीख आप अगर आप उठा के आलमी जंग से पहली और दूसरी से वहाँ से कंपेयर करें तो ये सिलसिला वहाँ से जारी रहा कि अफगानिस्तान पे किसी ने काबिज नहीं हो सका। तो ये हर आदमी को पता है कि अफगान अवाम जो है ना वो उनके हुक्मरान हैं अफगानिस्तान के। इस वजह से वो जो उन्होंने खरबों रुपए खर्च कर दिए, चाहे हिंदुस्तान ने खर्च किए या अमेरिका या नेटो ने खर्च किए, वो रेत की दीवार इस वजह से साबित हो गई है कि वो उनको पता था कि जब तालिबान आएंगे और जब इन्होंने ऐलान कर दिए कि हम जा रहे हैं तो फिर तालिबान के सामने कोई कुव्वत वहां पे रही नहीं। इस वजह से उन्होंने प्लेट में ये पूरा अफगानिस्तान के हवाले कर दिया, क्योंकि उनको पता है कि वो मुकाबला कर ही नहीं सकते थे उनके साथ। सर कादिर खान मंदोखैल साहब, जब ये APDM में फैसला हो चुका था कि हर फैसला मुतफक्का राय अमली से होगा, तो उसके बाद ये मौलाना फजलुर रहमान साहब पीपल्स पार्टी से इतने नाराज क्यों हैं? पीपल्स पार्टी में नुकसान पहुंचाने का तो कोई वजह आपने नहीं बताया है, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है कि जब ये PDM के प्लेटफॉर्म पे ये तय हुआ था कि सारे फैसले मुत्तफका होंगे, अक्सरियत की बेस पे नहीं मुत्तफका होंगे। आप ये समझ रहे हो कि PDM में अगर पीपल्स पार्टी पहले नंबर पे बड़ी पार्टी नहीं है तो दूसरे पे तो जरूर है। अब उसमें जो ना वो जमीयत उलमा पाकिस्तान भी है, जिनका पाकिस्तान में कौंसलर नहीं है, शेरपॉट की पार्टी भी है, दूसरी पार्टी भी है। तो लिहाजा पीपल्स पार्टी एक बड़ी पार्टी होने के नाते जब ये फैसला हुआ कि सबसे पहले एहतजाज होगा, उसके बाद जाके ये धरने की सूरत-ए-हाल होगी इस्लामाबाद की तरफ, और फिर वहाँ अगर मुत्तफका फैसला हुआ कि सब इस्तीफे पेश करेंगे तो पीपल्स पार्टी समेत तमाम पार्टी इस्तीफे देंगे। अब यहाँ सूरत-ए-हाल ये होगा कि जब मुस्लिम लीग नून के ज़रिए क़यादत जब लाहौर में जलसा हुआ था PDM का, तो नाकाम हो गया, दुनिया ने देख लिया।
اب ناکام ہونے کی صورت میں انہوں نے یہ سمجھا کہ جب ہمارا سب سے بڑے شہر کا لاہور میں جیسا ناکام ہو گیا تو آگے چل کے وہ کسی اس طرح تحریک سے وہ جا نہیں سکتے، تو لہٰذا انہوں نے پریشر ڈالنا شروع کر دیے پیپلز پارٹی کے اوپر استعفے کا۔ پیپلز پارٹی کے تمام ایم پیز نے اپنی قیادت کے سامنے اپنے استعفے پیش کر دیے ہیں، اور اس طرح مسلم لیگ نون نے بھی پیش کر دیے۔ اور پھر آپ کو میں یاد دلاتا رہا ہوں کہ ان استعفوں میں مسلم لیگ نون کے 2 استعفے اسپیکر کے پاس چلے گئے، نہ جانے جامبوج بھیجے یا کیا وجہ تھی کس طرح۔ تو پھر آپ کو یہ بھی یاد دلاؤں کہ مریم نواز صاحبہ نے یہ فرمایا تھا کہ جائیں ہمارے استعفے اسپیکر کے منہ پہ مارے، منہ پہ کیا مارنا تھا، وہ 2 ارکان جا کے اسپیکر کے پاؤں پڑے اور منت سماجت کر کے اور وہ استعفے انہوں نے وہاں سے واپس لیا۔ تو اب مجھے بتائے کہ جب یہ طے نہیں ہوا کہ کیا کون کیا استعفے دیں گے، اس کو بھی چھوڑیے، 2 قدم آگے چلیں۔ پھر جب وہ آپ کو پتہ ہے کہ جب سینٹ کے الیکشن ہو رہا تھا تو پنجاب میں جہاں یہ پورا تحریک جو ہے نا وہ باپ پارٹی یا کسی اور پارٹی کے خلاف نہیں تھی، بلکہ یہ تحریک تھی پی ٹی آئی حکومت کے خلاف، تو پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون نے پنجاب میں مک مکا کر آپس میں سیٹیں بانٹ دی ہے، 5 سیٹیں ایک نے لیے سینیٹر، 5 دوسرے نے لیے اور 1 کاف لیگ کو دے دیے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ جب یہ ساری چیزیں آپ خود مک مکا کی سیاست کے زمانے سے چانگا مانگا سے لے کے آپ چلا رہے ہو اور پھر پیپلز پارٹی کے اوپر آپ پریشر دے رہے ہو، اور پھر جب یہ چیز نہیں ہوا، یہاں بات ختم نہیں ہوئی ہے، پھر جب کراچی کے الیکشن ضمنی انتخابات جہاں فیصل واڈا اپنا سیٹ چھوڑ کے ڈسکوالیفیکیشن سے بچنے کے لیے جب وہ سیٹ چھوڑ گئے، جب ضمنی انتخابات کے لیے نامینیشن فارم ہوئے ہیں، جہاں میں بھی پیپلز پارٹی کی طرف سے میں نے فارم جمع کیے، بلکہ میں نے تو پیپلز پارٹی کا ایک ادنا کارکن کی حیثیت جمع کیا، مگر ٹکٹ مجھے نہیں ملا تھا۔ اور پھر شیخ خاقان عباسی جو مسٹر اسماعیل کا وہ پارٹنر بھی ہے، وہ بلاول صاحب کے پاس گئے کہ یہ سیٹ ہمیں اپنا کینڈیڈیٹ آپ دستبردار کرائیں۔ میں نے احتجاج کی ہے میڈیا کے سامنے کہ آپ تو استعفے دینے والے تھے، تو پھر آپ ضمنی انتخابات جیت کے کیا کریں گے؟ پھر استعفیٰ دیں گے تو اس سے بہتر ہے آپ الیکشن ہی نہیں لڑو۔ اس بات پہ جب اس کو مایوسی ہوئی ہے تو ان کے بعد شاہد خاقان عباسی، جس کی اپنی پوزیشن ایک ملازم سے زیادہ نہیں ہے، اور وہ جا کے میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو وہ شوکاز دے رہے۔ اب شوکاز کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ کا ٹی وی چینل، آپ کے مالک تو کسی ملازم شوکاز دے سکتے ہیں، مگر آپ کا ٹی وی چینل کسی اور ٹی وی چینل جس کا آپ ایسوسیشن کے ساتھ ہے تو اس کو شوکاز تو نہیں دے سکتے ہیں۔ تو پھر اس بات پہ جو ہے نا وہ انہوں نے شوکاز دیکھے اور سارا خراب کر دیا ہے، اور پھر ہم پر الزام لگا دیے کہ ہم نے باپ پارٹی سے ووٹ لیے۔ ارے بھائی، ہم تو ووٹ پی ٹی آئی سے بھی لینے کو تیار ہے، ہم تو ووٹ دشمن سے بھی لینے کو تیار ہے، ہم تو ووٹ ایم کیو ایم سے ہماری نہ بنتے ہوئے بھی ہم اسے ووٹ مانگ رہے ہیں، تو ووٹ تو کوئی کسی کے ساتھ مانگ رہے۔ آپ نے تو پورا کا پورا مکمکا کر دیے۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں آپ کے توسط سے میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے درخواست کروں گا کہ آپ سب سے پہلے شوکاز تو دیں مسلم لیگ نون کو، جنہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ کر دی۔ پھر یہاں بات ختم نہیں ہوتی، میرے الیکشن میں پی ٹی آئی اور نون لیگ دونوں ایک درخواست پہ متفقہ طور پہ ریٹرننگ افسر میں پیپلز پارٹی کینڈیڈیٹ یعنی میرے خلاف اس نے درخواست دی ہے۔ تو آپ لڑکانہ میں خود سارے مل کے پیپلز پارٹی کے خلاف آپ نے احتیاط بنا لی ہے اور پی ٹی آئی کو ساتھ ملا کے، تو آپ مجھے بتاؤ کہ آپ کس طرح سے، کس منہ سے آپ تحریک چلا رہے ہو اور کس جدوجہد سے آپ تحریک چلا رہے ہو، جو آپ کا سربراہ پہلی مرتبہ نہیں ہے، دوسری مرتبہ ملک سے فرار ہوا ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا واقعہ ہے جہاں بکری چور اور سائیکل چور تو جیلوں میں بیٹھے رہتے اور وہاں اور یہ شہزادہ جو ہے نا وہ دوسری مرتبہ عدالتوں سے سزا یافتہ ہو کے اور وہ لندن جا رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں تحریک کے سب کچھ نہیں ہے، انہیں نواز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ وزیر اعظم بنانا ہے 4تھی مرتبہ، اور کچھ نہیں ہے، نہ ان کو عوام کی فکر، نہ ان کو کسی تحریک کا فکر۔ اور اب پیپلز پارٹی کنارے پہ ہو گئی، تو ہم دیکھیں گے اب تحریک کے پی ڈی ایم میں کہاں جانا، یہ کہاں سے آئیں گے، کس طرح کریں گے، یہ اب ہم خود دیکھیں گے کہ اب ہمت پکڑ لیں اور استعفے بھی دیں اور تحریک چلا کے پیپلز پارٹی کے بغیر دکھا کے۔ اب جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین آ گئی ہے جس کا نفاذ ہوگا، جو استعمال ہوگی 2022 یا 23 کے الیکشن میں، پیپلز پارٹی اس الیکٹرانک جو مشین ہے اس کے وجود کو، اس کے استعمال کو، اس سے متفق ہیں آپ؟ مختصر جواب یہ ہے، یاد ہوگا جب یہ الیکٹرانک مشین جو ان کا وزیر بریفنگ دے رہا تھا عمران نیازی صاحب کو، تو 5-6 ایکسپرٹ کھڑے تھے اور وہ عمران نیازی صاحب کو، پرائم منسٹر صاحب کو بتا رہے تھے کہ یہ بٹن دباؤ، یہ بٹن دباؤ۔ اب یہ جب خود پرائم منسٹر جو کہتا ہے میں انگلینڈ سے پڑھ کے آؤں، اس کو نہیں پتا کون سا بٹن دبانا ہے، تو اب مجھے بتاؤ کہ میرے حلقے کا یا بلوچستان کے حلقے کا یا جنوبی پنجاب کے دور دراز عام اور یا بزرگوں کا
इनको क्या पता होगा कौन सा बटन दबाना है, किस तरह करना है। और अब अगर ये वो लोग ये कहे कि हमारा कोई नुमाइंदा खड़ा होगा, तो वो नुमाइंदा फिर किसका होगा? ये नुमाइंदा खलाई मखलूक का होगा, किसका होगा जो वो ये बटन बताएंगे? और फिर उस नुमाइंदे का क्या गारंटी कि वो बोलेंगे फलां को दे दो। दरअसल ये सारा गेम है कि एक ही बटन में ये पूरा पाकिस्तान का इलेक्शन अपने नाम करना चाहते हैं और कुछ नहीं है। आपको याद होगा 2018 में आरटीए सिस्टम बैठ गया, और ये कंप्यूटर इनका ये सिस्टम अगर बैठ गया तो क्या होगा? आटा महंगा, दाल महंगी, चीनी महंगी, घी महंगा, पेट्रोलियम की मसनूआत महंगी तरीन। सर, 2 वक्त की रोटी गरीब आवाम को मैसर नहीं है। सब बातें कर रहे हैं, आप क्या कहेंगे सर? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है इस बारे में, महंगाई के खिलाफ? देखिए, इमरान नियाजी साहब जिस तरह आया था, उन्होंने कहा 3 महीने में हम नया पाकिस्तान बनाएंगे। 3 महीने में क्या बनना था? 3 साल में तो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया पुराने का। महंगाई का मैं पीपल्स पार्टी के दौर की रेट आपको नहीं बता रहा हूँ, बल्कि आखिरी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का बता रहा हूँ, जो 50-55 रुपए में चीनी का रेट था, आज 120 रुपए है। इस तरह आटे के रेट क्या था उस जमाने में, आज के आपके सामने 1500 रुपए थैला मिल रहा है 5 किलो का। आप मुझे बताओ, इसी तरह करके एक गरीब आदमी जो सूखी आटा भी नहीं खरीद सकता हो, तो महंगाई के ये हाल है। और ये बेशर्मों की तरह जश्न मना रहे, हमने 3 साल कारगिर्दी। आपने कल इसकी कारगिर्दी देखा था? वही डांस पार्टी, वही नाच गाने उनके, और कुछ नहीं है। अब देख रहे हैं इमरान खान आएगा, वो नया पाकिस्तान बनाएगा। वो भाई मैं तो छोड़ो, पुराने के बेड़ा गर्क करके बैठे हुए। आप मुझे बताओ कि महंगाई के ऊपर कोई बात की उन्होंने, बेरोजगारी के ऊपर बात की है? इनके सारे आपने ये कार्ड बना दिए, वो कार्ड बना दिए। और भाई ये शौकत खानम नहीं है, ये चंदे ज़कात पे जो आप चला रहे हो शौकत खानम और नमल यूनिवर्सिटी का, ये पाकिस्तान है। और फिर ये रेमिटेंस की बात कर रहे हैं, तो रेमिटेंस की बात है तो दुनिया भर में जो कोरोना लग गया है, फ्लाइट बंद हो गए और लोगों ने वो रेमिटेंस, आप अपने जमाने में कहा कि हुंडी के जरिए पैसे भेज दिए, लोग बाहर रहते थे, जेबों में लाते थे। अब क्योंकि ये सारे ट्रेवलिंग पे पाबंदी हो गई है, एयरलाइन महंगा हो गया और सारी चीजें करके, और ये अब वो मामला तो दूसरी तरफ चला गया। और फिर ये जो ओवरसीज पाकिस्तानी से उम्मीद रख रहा है, इनको ये याद रखना चाहिए कि जहाँ कोरोना के दिनों में एयरलाइन का टिकट 50,000 में था, तो वो 2-2.5 लाख रुपए में टिकट कर दिया है। तो वो ओवरसीज उनको और देंगे, उनको और क्या, कुछ और मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया कादिर खान मंदोखैल साहब, आपने अपना बड़े कीमती वक्त में से कवरेज न्यूज़ HGTV के लिए वक्त निकाला। मैं आपका बहुत दिल की अथाह गहराइयों से मशकूर हूँ। और इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने ज़िंदगी दी तो फिर किसी और प्रोग्राम में मैं आपको ज़रूर दावत दूंगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, सुना। आपकी जो भी राय हो, अपनी राय का इजहार ख्याल ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपनी पसंदीदगी का इजहार भी करें। मैं हूं कामरन गुल, अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी तो अगले प्रोग्राम में फिर हाजिर होऊंगा किसी और नए मेहमान के साथ। उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त। खुदा हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।